अस्सलाम वालेकुम। अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूं मियां शाहिद नदीम। सबसे पहले आपसे दरखास्त है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन प्रेस करें। आप हमें फेसबुक पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं। इमरान खान की जान को किससे खतरा, इंकशाफ हो गया। प्लान सी क्या है। मुस्लिम लीग नून में भी बगावत शुरू। चौधरी परवेज इलाही ने माफी मांग ली। सबसे पहले बात करें, चौधरी परवेज इलाही ने माफी मांग ली तो चौधरी परवेज इलाही ने किससे माफी मांगी है वो बात करते हैं। कल चौधरी परवेज इलाही ने जो उनकी मजलिस मरकजी मजलिस आमला का इजलास था, उसके बाद मीडिया से खिताब करते हुए उन्होंने फवाद चौधरी के हवाले से कहा कि वो नहीं मानता था, उसको देर से पकड़ा गया। अगर पहले पकड़ा जाता तो शायद पंजाब हुकूमत बच जाती, क्योंकि वो ज़्यादा जोर लगा रहा था। हम तो इमरान खान को बना रहे थे कि पंजाब हुकूमत ना तोड़ी जाए, लेकिन फवाद चौधरी नहीं मानता था। वो बार बार कहता था कि पंजाब असम्बली तोड़ें। उसके बाद उनकी एक ऑडियो भी लीक हो गई और उस ऑडियो को जो है वो बीप लगा के सुनाया जा रहा है, क्योंकि वो पंजाबी असी जिहड़े है ना, साडी गलबात विच ना एवें एक दो चीज़ां जिहड़ियां ने वो बड़ियां नाजेबा जिहां हो जांदियां ने, तो वो उस तरह की कोई नामुनासिब गुफ्तगू उन्होंने अपने किसी दोस्त से की। लेकिन चौधरी परवेज इलाही ये कहना कि हम तो हुकूमत को बचाना चाह रहे थे। मैंने अपने कल के व्लॉग में भी ये कहा था कि पंजाब असम्बली को, जो मेरा अपना तज्जिया है, ज़ाती ख्याल कह लें, मेरी ज़ाती राय कह लें, कि जो है वो असम्बली नहीं तहलील करनी चाहिए थी। उसकी वजह यह है कि अगर आप थोड़ा सा आप पीछे जाएं तो नवाज शरीफ वज़ीर आला पंजाब थे और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद जो है वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान थी। लेकिन नवाज शरीफ ने उनको यहाँ पर टफ टाइम दिया और वो मुतअद्दिद मरतबा ये कहती थी कि पंजाब का वज़ीर आला जो है वो हमारी जो चीज़ें हैं उनको लागू नहीं करता, वो मुझे प्रोटोकॉल नहीं देता। और उसका नतीजा क्या निकला कि अगली दफ़ा नवाज शरीफ वज़ीर आला से वज़ीर आज़म पाकिस्तान बन गए। तो जो है, क्योंकि आप जब खास तौर पे पंजाब जैसे बड़े सूबे में बैठे हो तो आप विफाक को टफ टाइम दे सकते हैं। बहरहाल ये इमरान खान की सियासत है और वो सियासत को ज़्यादा बेहतर समझते हैं कि उन्होंने कैसे करना है। लेकिन अब चौधरी परवेज इलाही ने ये गुफ्तगू की, फिर जब उनकी ऑडियो भी लीक हो गई तो उन्होंने फवाद चौधरी के भाई फैसल चौधरी को फ़ोन किया और उनसे उन्होंने माजरत की कि मेरे अल्फाज से आपके ख़ानदान के अफराद की दिल आज़ारी हुई है, मैं उस पर माजरत चाहता हूँ। नादानिस्ता तौर पर मैं ये अल्फाज बोल गया। और मेरा ख्याल है कि ये बड़ेपन की निशानी है कि अगर कोई बंदा अपनी गलती को तस्लीम करता है और उस पर माफ़ी मांग लेता है तो ये बड़ेपन की निशानी होती है। नहीं तो असी तो एडे ढीठा, असी हर चीज़ कर भी लांगे तो उस तो बाद गलती मनांगे भी नहीं असी ठीक सा। तो ये एक बड़ेपन की निशानी होती है और मेरे ख्याल में चौधरी परवेज इलाही ने ये बड़ेपन का मुजाहरा किया है कि उन्होंने फौरी तौर पर उनके भाई को फ़ोन किया और उनसे जो है वो माजरत की। ये अच्छी बात है, इसको सराहना चाहिए, इसकी तारीफ़ करनी चाहिए कि नादानिस्ता तौर पर जो है वो उनके मुंह से जो अल्फाज निकल गए उसकी उन्होंने माफ़ी मांग ली। अब चलें जी, मुस्लिम लीग नून में जो बगावत जो है वो फैल रही है वो ये है कि मैं पहले भी व्लॉग में बता चुका हूँ कि मुस्लिम लीग नून के बहुत से लोग ऐसे हैं जो कि मरियम नवाज को इस ओहदे पर नहीं देखना चाहते। और उनका ये कहना था कि वो कल की बच्ची के सामने जो है वो उसके जो है वो ज़ेरे साया कह लें, ज़ेरे क़यादत कह लें, उसके लिए वो काम नहीं करना चाहते। अब हमारे ज़राए ने हमें ये बताया है कि मरियम नवाज जो कि हफ्ते के रोज़ लाहौर पहुंच रही हैं, बहुत से MNA ऐसे हैं जिन्होंने ये कहा है कि वो उनके इस्तकबाल के लिए नहीं आएंगे। लेकिन अगर टिकट लेनी है तो फिर तो जाना पड़ेगा। बहरहाल शाहिद खाकान अब्बासी के हवाले से बहुत सारी चीज़ें आनी थी, उन्होंने इनकार कर दिया। उनका ये कहना था कि वो कोई नई पार्टी नहीं बना रहे, वो यहाँ से सीधा घर ही जाएंगे और सियासत को खैर बात कह देंगे, लेकिन वो कोई नई पार्टी नहीं बनाएंगे। लेकिन हमारे ज़राए ये कह रहे हैं कि बहरहाल अंदर ही अंदर खिचड़ी तो ज़रूर पक रही है और खिचड़ी जो है ये पक के कब तैयार होती है ये जो है वो वक्त फैसला करेगा इसका,
کیونکہ مسلم لیگ نون اور خاص طور پہ مریم نواز کے لیے بہت سے چیلنجز کا سامنا ہے. ان کی اپنی حکومت ہی ان کی اپنی دشمن ہے. اب لوگ یہ حیران ہوں گے کہ بھائی انہوں نے اپنی حکومت انہوں نے دشمن کیویں ہو سکتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کی حکومت کی جو وفاقی حکومت کی پالیسیاں ہیں اور جو معیشت کا برا حال ہے، اس کے بعد جو ہے وہ ورکرز میں جانا، عام عوام میں جانا، یہ اپنی جگہ بجائے خود ایک مشکل کام ہے. کیونکہ لوگ سوال کریں گے کہ جناب حکومت تو آپ کی ہے، آپ عمران خان پر کو مورد الزام کیسے ٹھہرا سکتی ہیں؟ اب تو 8 ماہ سے آپ کی حکومت ہے. اور آپ کے اسحاق ڈار صاحب جو کہ معاشی ارسطو تھے، انہوں نے بھی جو ہے وہ ڈالر کو نیچے لانے کا جو ہے بہت دعوے کیے تھے. انہوں نے ایک ٹی وی پروگرام میں بیٹھ کر یہ بھی کہہ دیا تھا کہ I damn care about IMF. میں جو ہے وہ ان کے پاس ان سے کیا معافی مانگوں؟ تو جانا دے پہ آ جائے. اور اب جو ہے وہ پہلے ہی چلے جاتے یار، پہلے اتنی بڑکے نہ مارتے. وہ ہمارے ایک بہت بڑے ایکٹر تھے مرحوم سلطان رائی، ان کی بڑکیں بڑی مشہور تھیں. اسی طرح مرحوم مظہر شاہ صاحب، ان کی بڑی بڑکیں مشہور تھیں. تو یہ اسحاق ڈار صاحب کی بھی بڑکیں کافی مشہور ہوئی، لیکن اخیر انہوں نے جانا ہی پیا IMF کو. اب خود وزیر اعظم یہ کہہ رہے ہیں کہ اس ماہ معاہدہ ہو جائے گا. بہرحال اگر معاہدہ ہو جائے تو یہ ایک اچھی بات ہے، کیونکہ ملک میں اس وقت جو زر مبادلہ کے ذخائر ہیں وہ صرف 3 ہفتوں کے باقی رہ گئے ہیں. ترسیلات زر میں بہت زیادہ کمی ہوئی ہے. تو یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہے وہ مریم نواز کے لیے ایک چیلنج سے کم نہیں ہوں گی کہ وہ جائیں اور وہاں پر جا کر جو ہے وہ عوام کو اس کا جواب دیں. تو اس لیے جو ہے وہ ان کی اپنی دشمن جو اپنی ان کی حکومت ہے وہی ان کی اپنی دشمن ہے، وہی معاشی پالیسیاں کر رہی ہے. اب چلیں ذرا عمران خان کی جو جان کے در پہ ہیں، اس کی سازش کا ایک اہم کردار آج بے نقاب کیا عمران خان صاحب نے خود کیا. انہوں نے کہا کہ آصف علی زرداری جو ہے وہ ان کی جان کے در پہ ہے، اور انہوں نے ایک جو ہے وہ تنظیم کو پیسے دے رکھے ہیں، جو جنونی سی تنظیم ہے اس کو پیسے دے رکھے ہیں کہ جو ہے نا عمران خان پر جو ہے وہ ایک اور حملہ کرایا جائے. اور انہوں نے اپنی ویڈیو جو ہے جیسے ہی انہیں حملے کا پتہ لگا تھا انہوں نے باہر بھیج دی تھی. تو اس میں انہوں نے کہا کہ جو لوگ ملوث ہیں میں نے ان کے نام اس ویڈیو میں شامل کر رکھے ہیں. ان کا کہنا ہے کہ یہ پلان سی ہے جو آصف زرداری نے بنایا ہے. اس سے پہلے جو پلان تھا وہ مذہبی جنونی جو ہے وہ شخص کو لا کر اس کے ذریعے عمل درآمد کرایا گیا، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ میری جان بچ گئی. اب جو ہے وہ پلان سی پر عمل درآمد جو ہے وہ کیا جانا ہے. لیکن میں ڈر کر نہیں بیٹھوں گا، میں انتخابی مہم کے لیے بھی نکلوں گا، اور اگر احتجاجی مہم شروع کرنی پڑی تو میں اس کے لیے بھی نکلوں گا. اب یہ آصف زرداری صاحب پر جو ہے وہ بنتا ہے کہ وہ اس کا جواب دے کہ یہ بات کس حد تک درست ہے. یہ عمران خان، کیونکہ میں اس کو مبینہ طور پر الزام سے ہی سمجھوں گا، کیونکہ یہ ایک طرح کی جو پولرائزیشن ہو گئی ہے. اور میری لیڈرز سے اپیل بھی ہے، کیونکہ بہت سے نوجوان ان کے فالوورز ہیں بڑی تعداد میں. تو پھر جو ہے وہ پولرائزیشن اتنی شدید ہو گئی ہے کہ اس سے جو ہے وہ کافی جو ہے وہ خدشہ ہے کہ کہیں انتشار نہ پھیلے، کوئی ایسی چیز نہ ہو جائے. تو یہ سب لیڈرز کا جو ہے میرے خیال میں یہ ان کا فرض بنتا ہے کہ وہ ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھے بات کریں. لیکن عمران خان نے بہرحال آج جو ہے وہ اس سے پہلے 2 نام تھے، ایک شہباز شریف کا، رانا ثناء اللہ کا، ایک وہ کہتے تھے کہ کسی ادارے کا کوئی آدمی ہے. اب چوتھا نام انہوں نے بتا دیا کہ وہ آصف زرداری ہیں. تو یہ جو ہے وہ پلان سی بھی انہوں نے جو ہے وہ بتا دیا ہے. آج بھی کے جو ہے دن میں یہی ڈیولپمنٹ ہوئی تھی. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. سب سے پہلے پاکستان.